अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम एक और एपिसोड के साथ फिर से टीपीएल शो पे हाजिर हैं आपके साथ, और हमारे साथ जो आज गेस्ट हैं वही ना माने जाने हमारे प्लेयर, ग्राफिक डिजाइनर खुदबख्श सरोज साहब। और आज हम इनसे जानेंगे हम सीजन 2 के बारे में। सीजन 2 में जब टोटल प्रीमियर लीग हमने करवाई और उसमें क्या क्या हुआ और कैसे हुआ। खासतौर पहले तो हम बात ही इनकी टीम से ही करेंगे, हैमर से। हैमर सीजन 2 में क्वालिफाई करके पहुंची थी और पहली बार वो प्रीमियर लीग खेल रही थी, क्योंकि वो सीजन 1 के विनर थे, सॉरी रनर अप थे। और विनर टीम रेड डेविल्स थी और रनर अप टीम जो थी हैमर्स थी। तो उसके लिए इन्होंने क्या स्ट्रेटजी अपनाई थी, खासतौर पर क्योंकि पहली बार सीजन 2 खेलने के लिए और प्रीमियर लीग खेलने के लिए हैमर्स आई थी। तो खुदबख्श जी, क्या आपको लगता है कि आपने क्या ऐसी स्ट्रेटजी थी जो प्रीमियर लीग में आप पहुंचे थे तो आपका क्या था, पहली बार ही जीत जाएंगे जिस बी डिवीजन लीग सीजन 1 जीत गए थे? No, first of all, अस्सलाम वालेकुम दानियाल भाई, कैसे हैं वालेकुम अस्सलाम। आप? Second, दानियाल भाई, obviously, when you're coming into a new season, तो आपको पता होता है कि हर टीम excited भी होती है, considering कि आप बड़ी टीमों से खेलने जा रहे हैं। तो obviously लड़के optimistic ज़रूर थे, लेकिन थोड़े से ज़्यादा ही optimistic थे। I still remember हम सारे थे कि कुछ जीतेंगे, ये भी करेंगे, वो भी करेंगे, but there was a bunch of players, जो senior players थे, जिनको अभी भी पता था कि like it's gonna take time। लेकिन जो हमारी मेजॉरिटी ऑफ द प्लेयर्स के अंदर था ना मोरल, उस वक्त भी वो ये था कि वी आर गोइंग टू सर्वाइव दिस सीजन, बिकॉज यू वर प्लेइंग अगेंस्ट द लाइक्स एंड ऑड्स ऑफ टीम 18। ठीक है, हमजा नुसरत, आलमगीर, गाजी, इस तरह के प्लेयर्स। तो मतलब ऑब्वियसली इफ़ यू बी रियलिस्टिक टुवर्ड्स दैट, तो आपको सिर्फ सर्वाइवल ही पहले सीजन में चलता है। ठीक है, समझ आती है, सर्वाइवल ही बंदा स्ट्रेटजी लेकर आता है, डिफेंसिव अप्रोच से आता है। लेकिन इसमें मेरा जो मेन सवाल यही था कि ये जो लीग जब हमने स्टार्ट की तो उसमें स्पॉन्सर टीम्स कुछ इंट्रोड्यूस हो चुकी थी, जैसा इस्लामाबादियंस, टीम 18, और फिर एफसी ट्रिपल ए इंट्रोड्यूस हुई, फिर टेक्नो इमारात इंट्रोड्यूस हुई, फिर इस टीम कयाद इंट्रोड्यूस हुई। ये सारी स्पॉन्सर टीम थी। अब इन स्पॉन्सर टीम से मैच खेलने के लिए ना बड़ा आपको मेहनत करनी पड़ती थी, इनके पीछे पड़ना पड़ता था। तो आपको प्रीमियर लीग ये जो है टोटल फुटबॉल, वो आपको कहती थी आओ फ्रेंडली मैच खेलो या आके लीग में मैच करो। आपने 2 लेग खेलनी है, लेकिन इनके लिए आप सही तैयारी करके आओ। आपको ये कहता है क्योंकि उसमें प्रॉपर रेफरीज भी होंगे, लाइव स्ट्रीमिंग भी हो रही होगी, सब कुछ हो रहा होगा, लेकिन प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ आना। लेकिन उस स्ट्रेटजी के साथ आने के लिए आपने पीछे उसके लिए क्या मेहनत की, ये मैं जानना चाह रहा हूँ आज आपसे। नो, ऑब्वियसली व्हेन यू आर प्लेइंग अगेंस्ट बिग टीम्स और स्पॉन्सर टीम्स होती हैं, तो आपको ये पता होता है कि अगले स्पॉन्सर्स ने भी ना बेस्ट ऑफ द बेस्ट टीम निकाली होती है। तो आप भी अपने पोटेंशियल के अंदर, अपने पॉकेट के अंदर रहते हुए ना, आप बेस्ट ऑफ द बेस्ट अपने प्लेयर्स निकालते हैं। तो वन थिंग वाज वेरी क्लियर इन द स्क्वाड एट दैट मोमेंट एज वेल, कि आप में खेलेगा वही लड़का जो थ्रू एंड थ्रू, वीक आउट वीक इन ना परफॉर्म करता हुआ आया है। वी हैड ट्रेनिंग सेशंस, वी हैड ट्रेनिंग मैचेस सेम ग्राउंड्स के अंदर, और ये नहीं था कि मतलब एम ही किसी अलिफ बे टीमों से आपने खेल लिया है। यू हैड प्रॉपर अनाउंस टीम्स के साथ प्रॉपर रखवाते थे मैचेस। तो आपकी परफॉर्मेंसेस बेस्ड थी, ठीक है, जो आपका फाइनल रोस्टर निकलता था। तो नेचुरली इफ़ यू रिमेंबर, तो हमारे पास उस वक्त इब्राहिम था, हमारा मैनेजर। तो वही हमारा अभी भी कैप्टन है, भी था, अभी अभी भी भी है। है। अभी भी है। तो मतलब वन थिंग आई वुड से इज कि ऑब्वियसली मी एंड इब्राहिम हैड क्वाइट ऑड थिंग्स, ठीक है, लेकिन वन थिंग आई स्टिल रिस्पेक्ट अबाउट दैट गाय इज कि उसने अपने अपने पोटेंशियल के लिहाज से ना उसने बहुत ज़्यादा टीम को चेंज किया। वो एक ऐसे स्टाइल को लेकर आया टीम के अंदर जो पहले हमने नहीं देखा था कभी भी। तो मतलब आप ये देखें कि ना सिर्फ हैमर्स, considering all the other teams who weren't sponsored, they were trying their best to bring out the best out of their squads. तो जब भी आप किसी बड़ी टीम से खेलने जाते थे ना, आप कभी भी एक्सपेरिमेंटल गेम नहीं खेलते थे। आप हमेशा अपना बेस्ट फॉर्मेट, बेस्ट प्लेयर्स के साथ जाते थे। तो आप मतलब एवरी प्लेयर न्यू कि मैंने वीक इन वीक आउट वीकेंड्स के ऊपर जो फ्रेंडली मैचेस आ रहे हैं, आई हैव टू परफॉर्म देयर, वरना देयर वाज नो वे यू कैन प्ले अगेंस्ट दोस टीम्स। ठीक है, लेकिन इसमें अब जो सीजन 2 था उसमें जब मैंने जैसा बताया कि ज्यादा स्पॉन्सर टीम्स ऐड हो चुकी थी, इसमें क्वालिफिकेशन राउंड हुआ जिसमें बेस लाइन ऐड हुई, एफसी ट्रिपल ए नई एक स्पॉन्सर टीम बनी, स्पॉन्सर टीम वो इसमें ऐड हुई। फिर इसी तरह जो स्मर्फ्स की टीम थी उस उन्हें भी एक स्पॉन्सर मिल गया टीम के याद का। जो शुरू में इस लीग में जो सबसे खास बात थी वो ये थी कि सीजन 2 में कि 18 अपना एक मैच हारी थी, और उसने एक मैच ऐसा नहीं है कि जो सिंगल हैंडली ना जीतो, लीग के सारे मैचेस जीते वो। एक उन्होंने ड्रॉ किया, एक हारे, और उनको हराना बहुत मुश्किल हो गया था इस सीजन में, सीजन 2 में। सीजन 1 में उन्होंने फिर भी कुछ मैचेस हारे थे, लेकिन सीजन 2 में वो नहीं हारे थे। तो उसके पीछे मैं खुदबख्श से भी कहूंगा, क्योंकि ये लीग खुद भी खेल रहे थे, वहां सब में भी थे, पीछे बैक एंड पे हमारे साथ एज अ ग्राफिकल
پوسٹوں میں بھی لگے ہوئے تھے ساری چیزوں میں, تو اس میں کیا آپ کو فیلنگ آئی تھی کہ 18 جو ہے صحیح بلا بن چکی ہے اس ٹائم نا؟ To be honest, جس وقت 18 آئی تھی نا, we all knew after first season کہ 18 would not stop there. ہمیں پتا تھا جب when they ended بیسیکلی اس میں یہ تھا کہ بھائی سیزن 1 میں جو ہونا تھا ہو گیا, اب یہ نہیں چھوڑے گی ٹیم کسی کو, کیونکہ ہر لیول کا پلیئر, ہر ڈپارٹمنٹ کا پلیئر, ڈیفینڈر کا بیسٹ ڈیفینڈر ان کے پاس, مڈ فیلڈر ان کے پاس, انہوں نے ٹف ٹائم دیا اور ہیمرز کو کافی زیادہ ٹف ٹائم دیا, تو وہ مجھے بتائیں. obviously when you knew کہ last season جب آپ کہیں نا کہ it was like ایک لائن ہے اور وہ اپنی پیک کے اوپر ہے اور اس کو آپ کو انجری ہو چکی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اب وہ واپس اس طرح سے نہیں آئے گا, اب وہ اس کو ٹائم بھی ملا ریکور کرنے کے لیے, وہ پراپر پریپیئر ہو کر آیا ہے, اینڈ اٹ نیو کہ میں نے کس طریقے سے گیم کھیلنی ہے. مطلب آئی ریممبر, چاہے وہ اسمرش تھی یا وہ ہیمرز تھی, دونوں میری ٹیمیں, دونوں سے کھیل چکے ہیں, اس لیے میں دونوں کو کہتا ہوں نا, تو مجھے آئی نو وٹ وینٹ ان سائڈ دیئر. To be honest, 18 when they came on the pitch, you knew it at that moment کہ یار they meant business. نہ آپ ہر ٹیم کے اگینسٹ اترے, ہم نے ہر ٹیم سے کھیلا, ہم نے دو لیگس کھیلی. It never felt the way we felt against 18. 18 was a team جس کے اگینسٹ آپ اترتے ہوئے کہتے تھے کہ یار this is not going to be easy. آپ کو probably اپنی پاکٹس میں سے ایکسٹرا بھی دینا پڑ جائے گا, and even then you weren't guaranteed results. Because that was a team that was going on under proper systematic approach. ٹھیک ہے, ان کے پاس proper game plans تھے, they had a proper مطلب کہیں game analysis person. ٹھیک ہے, انہوں نے I guess if I'm not wrong تو season 2 پہ وہ ولی جاوید کو بھی لا چکے ہوئے تھے, تو they had a proper team with proper staff. season 2 میں بیسیکلی وہ ولی جاوید کو لا چکے تھے, حمزہ نصرت آ چکے تھے ان کی ٹیم میں, ٹھیک ہے, اور علی یاسر ان کی ٹیم میں تھے جو ٹاپ گول اسکورر تھے سیزن 1 کے, دراب ان کی ٹیم میں تھے, اور جو اچھی پرفارمنس تھی ان کی لاسٹ سیزن میں, تو ٹاپ ناچ جتنے پلیئرس ہیں, اگر سبسٹیٹیوٹ بینچ کی بات کی جائے وہاں پر بھی 18 کا ایسا کوئی پلیئر نہیں جس کے آپ یہ نہیں کہہ سکتے بھائی اس کی پرفارمنس کیا ہے. سیزن 1 کھولیں, ٹاپ گول اسکورر, ٹاپ اسسٹ یا اوور آل پرفارمنس دیکھیں تو بھائی بہت زبردست قسم یہ وہ 2005 والی ریال میڈرڈ کا سین تھا کہ بینچ کے اوپر بھی پوری اسٹارٹنگ لائن اپ بیٹھی ہوئی تھی. بیسیکلی یہ سین تھا, اور یہ تھا کہ سیزن 1 میں جو مار کھائی اس میں 18 نے مار اس لیے کھائی تھی کہ ان کے پلیئرز انجرڈ ہوئے اور میچز انہیں ہارنے پڑے, اور ڈیورنگ میچ ایون کہ ان کے پلیئر کچھ انجر ہوئے, اور اس انجری پہ ہی کسی کی گوئن ہوگی, کسی کا اینکل ٹویسٹ ہوا, اور اسی پہ ہی ان کو گول ہوئے اور وہ گول اتار نہیں سکے. بیسیکلی جو بھی 18 کے خلاف گول کرتا تھا اس کی پہلی اپروچ یہ ہوتی تھی بھائی جان ڈیفینسو ہو جاؤ فوراً, اس سے پہلے یہ لوگ گول کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو بس 20 منٹ گزارنے ہیں کسی طریقے سے, 20 منٹ گزارو اور اپنی جو ہے, جو اگر ایک گول اگر 18 پہ نکال لیا تو ان سے پریشر میں وہ لوگ آئیں گے اور سب کچھ وہ ہوگا. وہ سب کی اسٹریٹجی سیم ہوتی تھی. پھر اسی طرح FC AAA بنی, نئی ٹیم لانچ کی گئی, ٹھیک ہے, اس کے عجب خان مینیجر تھے, حمزہ خان اس ٹیم میں تھے, ٹھیک ہے, ایکسپیرینس پلیئر تھے وہ. پھر عمر سعید تھے ان کے پاس بلال تھے, سمی خان اور حسیب تھے ان کے پاس, مرتضیٰ تھا, ذیشان تھا, مطلب یہ بھی ٹاپ ناچ پلیئرس تھے. اور اگر بات کی جائے تو اس بارے میں کیا خیال ہے AAA کے بارے میں, جب AAA لانچ ہوئی اور ان کی لیگ بھی پہلی تھی اور ایونٹ بھی پہلا تھا ان کا, یہ It was a game end for everyone of us, to be honest. جس وقت آپ کو پتا تھا 18 آ چکی ہے, AAA آ چکی ہے, it was like a classico. ٹوٹل پریمیئر لیگ کو مل چکا تھا اس کا کلاسیکو اس وقت. if you remember تو پہلا میچ ہوا, دوسرا میچ ہوا جب لیگ سٹیجز کے اندر تھے, then it went on to the finals as well. You just knew it at that moment کہ بھائی this is the best game of the whole season. اور if you remember correctly تو مجھے خود یاد ہے جب ہم نے پوسٹ نکالنی تھی پریمیئر لیگ کے الکلاسیکو کی سب سے پہلی والی, تو اس کا بھی نام دی کلاسک ہی ہم نے رکھا تھا, کیونکہ it was a game. The 18 and AAA, the پریمیئر لیگ کی اس وقت دو ٹیمیں یہی تھیں. Even playing against AAA was crazy. میں آپ کو ایک اور بات, ہم نے پوسٹ بنائی, سب کچھ کیا بیک اینڈ پہ, ہم جتنی ورکنگ کر سکتے تھے اس میچ کو اٹھانے کے لیے ہم سب کچھ کر رہے تھے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں اگر ایک سائڈ پہ اگر آپ ایک پلیئر کی بات کریں, دوسری سائڈ پہ دوسرے پلیئر کی بات کریں, دونوں پلیئرز, میں کہتا ہوں جو ورڈ ہے وہ میں یہاں بول نہیں سکتا, لیکن وہ بہت نیکسٹ لیول پلیئرس ہے, ٹھیک ہے. اگر اسٹرائکر ڈیفینڈر کا مقابلہ کیا, ایک طرف اگر عمر سعید ہے تو دوسری طرف روحی ہے, ٹھیک ہے, اور اگر ایک طرف عبداللہ شاہ ہے تو دوسری طرف سمی خان ہے, ٹھیک ہے, مرتضیٰ ہیں, ٹھیک ہے, بڑے بڑے نام تھے, لیکن ان کی جو پرفارمنس تھی لیگ میں وہ آؤٹ اسٹینڈنگ تھی. ہم نے جب ان کا وہی ایل کلاسیکو جب اس نے مجھے کہا کہ اب یہ کرتے ہیں, میں نے کہا کر لیں, ہاں, میں نے کہا ہاں بنتا تو یہی ہے بھائی, ٹاپ ناچ پلیئرز ہیں بھائی دونوں ٹیموں کے, تو ہم نے کہا ٹھیک ہے جی کر لیتے ہیں. ہم نے کیا, سب کچھ کیا, لوگوں کے میسیجز آ رہے, اور بھائی لائیو کس ٹائم ہوگا, ایگزیکٹ ٹائم بتائیں میچ کا, تو ہم نے سب کچھ کیا, پوسٹ ہوا,
اس دن بہت تیز بارش ہو گئی اور وہ میچ نہیں ہوا. فرسٹ لیگ کا وہ میچ تھا اور بڑے لوگ دیکھنے بھی آ رہے تھے, کہہ رہے میچ ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ بارش اتنی تیز ہو گئی تھی کہ وہاں میچز ہو نہیں سکتے تھے, ٹیمیں نہیں پہنچ سکتی تھی. وہ میچ ری اسکیجول ہوا, تو پھر جب ری اسکیجول ہوا تو اس کے بعد بھی وہ جب میچ ہم نے لائیو کیا تو 1000+ ویورشپ اس پہ گئی تھی, اور وہ میچ میں خود لائیو کر رہا تھا اور کمنٹری میں اس میں کر رہا تھا. مجھے یاد ہے کہ لوگ پاگل ہو گئے تھے وہ میچ دیکھنے کے لیے, اور وہ دنیا ہمارے جتنے بینچز تھے یو پارک میں سارے فل تھے اس دن, اور وہ میچ اس دن ہوا. لیکن انفارچونیٹلی وہ ایک ٹیم ہاری اور ایک ٹیم جیتی اس دن, لیکن کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, ایک نے ہارنا ایک نے جیتنا ہے, لیکن لیگ میچ تھا. اور یہی ہے خود بخش کہ اس میں یار کافی کریڈٹ میں تمہیں دوں گا, کیونکہ تم پیچھے جو گرافکس میں جو ہائپ کریٹ کر سکتے تھے تم نے کی تھی. I think Daniel bhai, it was a team effort. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے گراؤنڈ کے اوپر اسٹاف مین نے جو نکالا تھا پیچھے, ایون پلاننگ اور پروگرامنگ بھی ٹھیک ہے, تو it was a team effort to be honest. The best part is کہ at the end of the day total football became successful, the league went successful, لوگوں نے انجوائے کیا اس کو. ہمارے پاس ایک نئی رائیولری نکل کر آئی. It's sad کہ it couldn't hold on to itself. Triple A doesn't exist anymore. But yet ہمیں ایک ایسی میچز اور ایسا سیریز دیکھنے کو ملی جو آج بھی سارے یاد کر کے کہتے ہیں کہ بھائی it was something good. پھر اگر بات کریں تو ریڈ ڈیولز کی, ریڈ ڈیول جو کوالیفائی کر کے آئی تھی سیزن 1 میں, اور ان کی بھی 5th پوزیشن تھی. اور پھر اس ٹیم کے یاد کے کافی پلیئرز آلریڈی ٹرانسفر ہو کے ٹیم میں چلے گئے تھے, لیکن پھر بھی ان کی کافی اچھی پرفارمنس تھی, اور وہ بھی 6th پہ آئے تھے, وہ بھی ٹاپ 4 کے لیے کمپٹیشن میں تھے. اور کیونکہ ان جو 5th سے 6th ٹیم ہیں ان کا ساروں کا ایک دوسرے میچ پہ ڈپینڈ تھے, کہ اگر وہ 18 جیت جاتی ہے, 18 ہار جاتی ہے ایک میچ, تو میں شاید 4 میں آ جاؤں, تو میں 4 میں آ جاؤں. اسی طرح کا قدرت کے نظام اور پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی طرح سب کچھ چل رہا تھا, اور اس میں بالکل ایسے ہی چل رہا تھا, بالکل ایسے ہی ہوتا گیا. اور ریڈ ڈیولز بھی اسی وجہ سے, وہ اگر 18 ہار جائے, 18 سے وہ جیت جائیں, تو اس طرح کچھ تھا سینیریو, اور اس طرح کا انہوں نے کیا, اور اس میں بڑی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس کی. اس میں بون بریکرز جو ٹیم تھی وہ بھی تھی, اور جو آج کل ٹیم سلور سٹی کے نام سے ایگزسٹ کرتی ہے, اس نے 7 اسپاٹ میں کیا تھا. اور اس کے بعد FCT کے عبداللہ حسن اس ٹیم کو لیڈ کر رہے تھے, وہ بھی کافی اچھی ٹیم تھی, اور اسی طرح انہوں نے کافی اچھی پرفارمنس دی. پھر اگر بات کریں ہمارے دوست کی, وہ ہیمرز کے جو پلیئرز ہیں, انہوں نے پوزیشن 10th پوزیشن میں تھے, اور اس میں جو سیزن 2 میں تھا اس میں 12 ٹیمز ہوگی, ہم نے 2 سلاٹس ایڈ کی تھی سیزن 2 میں ہی, کیونکہ سیزن 1 سکسیزفل تھی, اور ہم نے کہا کہ اب 12 سلاٹس پہ جانا چاہیے. پھر اسی طرح ہم نے 12 سلاٹس میں گئے, اور ٹیم کی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس. اسی طرح میں اگر ہیمرز کی بات کروں, ہیمرز کی بھی یہ نہیں ہے کہ برے میچز کے لیے وہ کچھ میچز ہارے, لیکن اس میں بھی یہی ایشوز تھے کہ انجری میٹر کرتی ہے. ان کے جو سلو پلیئر تھے وہ انجرڈ ہو گئے. پھر اس طرح کے خود بخش تھے, میرے خیال میں خود بھی یہ انجرڈ تھے, کیونکہ یہ شروع کے میچز کھیلے تھے, پھر اینڈ آف دی سیزن واپس آئے, اور انہوں نے پھر کچھ میچز میں انٹری کی, اور بیچ میں یہ انجری میں میرے خیال میں آپ کو ہوگی تھی کوئی. مجھے بیسکلی اکیلیز ٹینڈنائٹس ہو گیا تھا, ریہیب تھا اس کا, تو ریلیپس مطلب آ چکا ہوا تھا. آئی کیپٹ آن پشنگ ان دا سیزن اسٹارٹ, لیکن وہی بات ہے کہ وہ پھر جب ایک بار خراب ہوتی ہے نا چیز, تو پھر وہ خراب ہو جاتی ہے. لیکن اوور آل دیکھا جائے تو آئی ووڈنٹ سے اٹ واز اے ویری گڈ سیزن فار اس. اٹ واز اے ٹف ون, ہمیں پتہ تھا ہوگا اس طرح سے, اور ہماری کہتے ہیں نا وہ دیسی لینگویج میں کہ بھائی لگ جانا, ہم لگ گئے تھے, ٹیکنیکلی لگ چکے ہوئے تھے ہم سارے. لیکن یہی بات ہے کہ obviously it was the first experience playing against all those teams in a league system. تو آپ بیک ٹو بیک آپ کو جب دھچکے پڑتے ہیں نا ٹیم کو, ویسے ہی اس کا morale ڈاؤن ہو جاتا ہے. بٹ آئی ووڈ اسٹل سے the boys went well. شامو جو تھا ہمارا کیپٹن, اینڈ ابراہیم, اسد زمان, these guys went insane in that season. مطلب جس طرح سے if I say کہ ٹیم اگر ایلیگیٹ نہیں ہوئی ہے نا, تو ٹیم probably ان 3 کی وجہ سے تو obviously نہیں ہوئی تھی, کیونکہ they gave everything they had. But yes, you are right, injuries played a very big part. Sallu ki absence was a big setback for all of us at that moment too. پھر اسی طرح اگر ہم سیزن 2 کو میں وائنڈ اپ کروں, اور پھر اسی طرح سیزن 3 کی طرف ہم جائیں, تو سیزن 3 میں کچھ ٹیمیں رہی, کچھ ٹیمیں نہیں رہی پریمیئر لیگ میں. تو اس میں یہ تھا کہ ٹیم 18 نہیں کھیلنا چاہتی تھی, ان کا فوکس تھا فٹ سول پہ, اور وہ 5-a-side ٹیم پہ انہوں نے فوکس کیا اور اپنی اس پہ پرفارمنس دکھانا شروع کر دی. پھر اسی طرح سیزن 3 جب ہمارا سٹارٹ ہوا, تو اس میں ہمارے پاس بیس لائن آلریڈی موجود تھی جو لاسٹ سیزن میں 4th پوزیشن پہ تھی. اور پھر اس کے بعد
टीम के याद थी वो वापस शिफ्ट हुई समर्स एफसी में, उनके स्पॉन्सर ने हाथ उनसे उठा लिए। फिर इसी तरह फिनिक्स जो टीम है वो दोबारा वापस आई, हैमर्स थी, वो थी, ट्रॉल, सिल्वर सिटी, गैरिसन, अल्जकी, रेड डेविल्स, इस्लामाबाद वुल्व्स बेसिकली लास्ट सीजन जीत के ऊपर आई थी और आके उसने परफॉर्मेंस दी थी अपनी सीजन 3 में। और फिर इसी तरह सीजन 3 में आप लोग प्ले ऑफ में थे, ठीक है, तो खुद बख्श बड़ी इंप्रूवमेंट यार। ये तो क्रेडिट इसको इब्राहिम को जाता है क्योंकि उसने ही न्यू और फन थिंग कि भाई मैंने टीम को तो उठाना है। आई मीन दैट गाय हैड फ्यू इश्यूज मेरे साथ, लेकिन वो साइड वगैरह हम रखते भी हैं, तो मैं तो उसको आज भी सिर्फ फुटबॉल की बात करी, बाकी चीजें तो मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग फुटबॉल के लिहाज से उसकी नॉलेज, हैविंग टू प्ले प्रोफेशनल इन थाईलैंड, मतलब दैट ही हैड द नॉलेज, ही न्यू व्हाट स्टेप्स वर टू बी टेकन टू मेक द टीम गो अप। उसने कुछ लड़के नहीं लेकर आए अंदर हम लोग टीम के अंदर, एंड द वे हमारा सारा मैनेजरियल सिस्टम चेंज हुआ था, द वे इब्राहिम गेम को चेंज करके लेकर आया था, मॉडर्न फुटबॉल सिस्टम लाया था टीम के अंदर। क्योंकि उससे पहले अगर यू रिमेंबर तो हम बहुत रफ खेलते थे, हमारी गेम फुटबॉल कम होती थी, लड़ाइयाँ ज़्यादा होती थी उसके अंदर। तो उसके बाद इब्राहिम गेम चेंज कर गया। मतलब इफ आई से कि हम लोग कैसे एंड अप किए, आप लोगों का सीजन 2 बेसिकली असद भी आप लोगों के साथ नहीं था, बिल्कुल असद भी एफसी टीके में खेल रहा था एग्जैक्टली, और इसमें वापस असद इनकी टीम में आ गया सीजन 3 में। वी हैड अ स्ट्राइकर बैक, स्टार स्ट्राइकर, हम लोग हमारी काफी अच्छी जो पिवटल प्लेयर्स थे ना हमारे, वो हमारे पास वापस आ चुके हुए थे। तो कंसिडरिंग दैट इब्राहिम की टैक्टिक्स के साथ आई थिंक द टीम डिड वेरी वेल कमिंग इनटू द प्लेऑफ्स, और आई होप कि वो अभी भी ऐसा कर लें, लेकिन आई एम स्टिल ऑप्टिमिस्टिक अबाउट इट, बट लेट्स होप कि हो जाता है सीजन भी। ठीक है, बाकी टीम्स के बारे में क्या ख्याल है कि जब सीजन 3 में टीम 18 ने कहा कि हमने फुटसॉल पे फोकस करना है, वो 5 साइड की तरफ शिफ्ट हो गए, तो आई थिंक दैट वाज द टाइम जब बाकी टीम्स को रियलाइज हुआ था कि दिस इज समथिंग जो अब हम पूरा स्ट्रक्चर चेंज कर सकते हैं लीग का। क्योंकि इफ यू रिमेंबर तो टीम 18 के होते हुए आपको पता होता था दैट्स गोना एंड अप इन द प्लेऑफ्स। व्हेन दे वेंट ऑन और उसके बाद नई टीम्स आई, फीनिक्स जैसे आ गई अंदर, गैरिसन भी आई सपोज लास्ट सीजन भी थी, नहीं थी। तो अब वही था कि आपको नहीं पता था कौन सी 4 टीमें एंड अप करेंगी। मतलब हु वाज एक्सपेक्टिंग कि हैमर्स अंदर एंड अप कर जाएगी उसके अंदर, कोई नोबडी वाज एक्सपेक्टिंग। बट वही बात है कि जब 18 निकली और बाकी टीम्स आई तो एक नई राइवलरी खड़ी हो गई थी लीग के अंदर। आपको पता नहीं था कि इस दिन कौन सी टीम जीत सकती है। मतलब यू हैड फ्यू आइडियाज बट नॉट ऑल ऑफ देम। तो फॉर मी इट वाज अ शॉक। आपको ये बता दूं 18 के जो प्लेयर्स थे वो डिफरेंट टीम्स में खेल रहे थे, ठीक है, क्योंकि फुटबॉल तो छोड़ नहीं सकता कोई। नंबर एक चीज मैं आपको बता दूं, जो मर्जी आप लोग कर लो, ठीक है, फुटबॉल कहीं अगर इवेंट हो रहा है तो उस बंदे ने अगर वो फुटबॉल खेलना चाहता है ना वो पहुंच जाएगा, किसी ना किसी टीम से, वो आज नहीं कल नहीं परसों पहुंच जाएगा, ठीक है। तो उसने पहुंचना, तो वही बात हुई कि फुटबॉल खेलने के लिए सब लड़के वहां पे पहुंचे हुए थे और डिफरेंट टीम्स में थे। फिर और टफ कंपटीशन स्टार्ट हो गया क्योंकि सारी टीमें बराबर होना स्टार्ट हो गई उसमें। और अगर एम्बियन किसी जगह था तो हमजा नुसरत किसी टीम में था, तो मोहसिन किसी फिनिक्स में था, ठीक है, और इवन के एफसी ट्रिपल ए भी जो थी वो भी खत्म हो चुकी थी सीजन 3 में, लेकिन उसके प्लेयर्स तो फिर भी खेल रहे थे, स्कैटर अराउंड हुए हुए थे सब टीम्स के अंदर, स्टिल अलाइव और स्टिल प्लेइंग टोटल फुटबॉल प्रीमियर लीग। तो मैं सिर्फ मुझे ये बताएं कि बेस लाइन जो थी उन्होंने टॉप किया लीग में, उसमें जिन्होंने 4 मैच हारे, 2 ड्रॉ किए और अपने बाकी जितने मैचेस थे 16 वो सारे वो जीते। और फिर उसके बाद प्लेऑफ्स में भी यही हुआ, लेकिन उसमें भी वो टीम फाइनल तक पहुंचे और फाइनल उन्होंने कप उठाया सीजन 3 में और स्मर्स एफसी रनर अप आई। और सीजन 2 में 18 और ट्रिपल ए थी जब स्मर्स एक बार फिर से, क्योंकि सीजन 1 वो जीती थी, सीजन 2 में वो नई परफॉर्मेंस दे पाए और सीजन 3 में फिर से वापस आए और उन्होंने रनर अप की ट्रॉफी उठाई। तो एक्सपेक्टिंग था कि भाई स्मर्स जीत सकती है। टू बी ऑनेस्ट आई वाज एक्सपेक्टिंग कि बेस कोई बड़ा स्टार नहीं था उसमें कोई बड़ा स्टार नहीं था एग्जैक्टली। मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग आप सारे नामों को देखें, गैरिसन, फिनिक्स, इन सब के अंदर थे। बेस लाइन में उस तरह से कोई नहीं था रेनाउंड, लेकिन जिस दिन ये उतरे थे ना पिच के ऊपर, आई स्टिल रिमेंबर आई वाज वाचिंग ऑनलाइन एंड दैट गेम वेंट इनसेन। स्मर्फ्स, आई नो इट, वास्ती एंड हाशिम आर लाइक एक्सेप्शनल कोचेस। उन्होंने सीधे टीम को पंप किया हुआ था बॉयज को। मतलब मैं कहता हूँ कि शायद वो गेम स्टार्ट होने से पहले वर्ल्ड कप उठा चुके हुए थे, और जितना मॉरली वो अप ऑन द बूस्ट थे। लेकिन बेस लाइन ने जिस तरह से डिफेंड किया, जैसे अटैक किया, जैसे उन्होंने काउंटर किया, जैसे उन्होंने अडेप्ट किया उस गेम को, इट वाज रिमार्केबल, इट वाज एक्सेप्शनल, इट वाज ऑन द पॉइंट ऑफ दैट डे। मतलब उस दिन अगर उनकी गेम कोई देखता है ना तो कोई ये नहीं कह सकता कि भाई बेस लाइन अनडिजर्वली जीती है या कप लेकर गई है। दे डिजर्व्ड इट ऑन द डे, दे कैपिटलाइज्ड इट
and they went exceptionally till the last whistle. تو میں تو کہتا ہوں کہ جس نے گیم دیکھی ہے وہ والی, I actually urge you all to go and watch that game again, because then baseline genuinely deserved that win. Not saying کہ Smurfs نہیں کرتی, ورنہ ہاشم تو مجھے مار دینا. لیکن بیس لائن went really well on that day. اسی طرح جس طرح خود بخش میں بتایا آپ کو کہ بیس لائن اور اسمرفس کا فائنل میچ ہوا جس میں اسمرفس ایف سی رنر اپ آئی, ٹھیک ہے, کوئی بڑا سٹار نہیں, دو کوچ ہاشم اور واسطی کرتے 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 ٹیم کو کہاں لے گئے, سیکنڈ پوزیشن تک لیگ ٹیبل میں لے کر آئے, رنر اپ ٹیم کو لے کر آگے, رنر اپ کی ٹرافی اٹھا لی, اور بڑا نام تھا ان کا اس ٹائم کے مطلب جونیئر بھی ایک ہو چکی تھی لیگ اور یوتھ بھی ہو چکی تھی تب تک, تو ادھر بھی اسمرف نے ہی ٹرافیز اٹھائی تھی, اور ان کے کوچ بھی تھے ہاشم اور یا واسطی, ان دونوں میں سے کوئی نہ کوئی ہوتا تھا. تو ان دونوں نے ٹرافیز اٹھانا سٹارٹ کر دی, اور لیگ کا جو ماڈل ہم نے اسٹرکچر بنایا تھا ان دونوں کو میرے خیال میں صرف سمجھ آیا کہ بھائی لیگ میں کس طرح ٹیم کھلانی ہے, انہوں نے پلیئرز کھلانا سٹارٹ کر دیے اور اس طرح ٹرافیز اٹھانا سٹارٹ کر دی. لیگ میں بھی لیگ کے بھی دو, جونیئر لیگ کی بھی 2 ٹرافیز اٹھا چکے ہیں ونر کی, ایک پریمیئر لیگ کی اٹھا چکے, ایک رنر اپ اٹھا چکے ہیں. پھر اس کے بعد سیزن 4 آیا, سیزن 4 میں بھی آپ لوگوں کو پتا ہے کہ انہوں نے ہی اٹھائی, اور اسمرفس کے RL کے لڑکے اور ان کے سارے لڑکے وہاں پہ موجود تھے اور انہوں نے کھیلی, لیکن آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس یہ. اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سب کہتے ہیں کہ بھائی وہ ڈپارٹمنٹ کے لڑکے تھے, وہ کھیلنے آئے, سب کچھ کریں, تو وہ 7 اسائڈ اس طرح کبھی ریگولر نہیں کھیلے سیزن 4 میں, ٹھیک ہے. سیزن 4 میں جب اسمرفس کی RL آئی انہوں نے اسی طرح میچز ہارے جس طرح سیزن 1 میں ٹیم 18 ہارتی تھی, وہ اسی طرح وہ میچز ہارے اسٹارٹ میں, اور بڑے اینڈ پہ کرتے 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 وہ ٹاپ 4 میں آئے اور سیکنڈ پوزیشن میں آئے, ٹھیک ہے, خود بخش. اور تمہیں بھی نظر آ رہا تھا, ٹھیک ہے, ایک ڈپارٹمنٹ کا لڑکا ہے, فزیکلی اسٹرانگ ہوگا, مینٹلی اسٹرانگ ہوگا, ٹھیک ہے, اور سب کچھ ہوگا, لیکن پھر بھی ہمارے لڑکے کمپیٹ کر رہے تھے, ان کو کیسے ہرا لیا ان ڈپارٹمنٹس کے لڑکوں کو. لیکن one thing that people need to understand is کہ playing 11-a-side football on natural grass and 7-a-side football on artificial turf are 2 very different things. آپ کے آرٹیفیشیل ٹرف کے اوپر نا بال بہت اسپیڈ سے موو کرتی ہے کمپیئر ٹو اے نیچرل گراس. آپ کے پاس ریزسٹنس ہوتی ہے اس کے اوپر, آپ کے پاس ایون فار اے پرسن ہو از رننگ آن اسٹڈس ورسز اے گائے ہو از رننگ آن گریپرز آن اے کارپیٹ, زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے اس کے اندر. آپ کا ٹچ بال کا باؤنس اتنا فرق ہوتا ہے. یہ کہنا بہت آسان ہوتا ہے کہ یار وہ 11-a-side کا پلیئر ہے, وہ بہت اسٹرانگ ہے. آپ کی بیسکس ہی بدل جاتی ہیں گیم کی. جس وقت آپ 7-a-side وہ بھی ٹرف کے اوپر بیٹھتے ہیں, آپ کا ٹچ بدل جاتا ہے گیم کا. تو adapting to that, I would give credit to the KRL squad a lot. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے Smurfs KRL ہے, but at the end of the day that's a player, credit اس کو جاتا ہے. اس نے کس طرح سے adapt کیا, اس نے کیسے وہ سچویشن ساری اپنی اس کے اوپر چڑھی ہوئی تھی. because remember اگلے کھیل رہے تھے گیم, لیکن Smurfs کے پلیئرس کے اوپر جتنا پریشر صرف اس چیز کا تھا نا کہ یار یہ تو سارے ڈپارٹمنٹ کے پلیئر ہیں, ان کو ایمی فری انٹری لے کر آ گئے اندر. no, it was not that. they went on merit, انہوں نے کھیلا, انہوں نے دکھایا کہ they were as much of humans as the other guys. وہ بھی اتنی مسٹیکس بنا سکتے جتنی اگلے مسٹیکس کر سکتے تھے. صرف یہ بات تھی کہ انہوں نے جس چیز کو پریکٹس کر کے اوور دی ایئرز اپنی کم کیا تھا نا, وہ شاید تھوڑی سی را ٹیلنٹس جو تھے وہ اس سے زیادہ کر رہے تھے, لیکن ان کو ڈس ایڈوانٹیج آن دا پچ تھا کیونکہ ان کو عادت نہیں تھی. they were playing in grippers. remember a guy who plays for department plays in studs. اسٹڈس کی گیم بہت فرق ہوتی ہے, آپ کا بال ٹچ ہونا بہت فرق ہوتا ہے جوتے کے ساتھ, اینڈ وین یو پلینگ آن ٹرف تو آپ کا بہت فرق سین ہوتا ہے, تاکہ بال اسپیڈ سے نکلتی ہے, آپ کو ایٹ ٹائم نظر ہی نہیں آتی ہے بال کہاں نکلی ہے. تھوڑی بہت عادت ہوتی ہے اسٹڈز اور گرپر میں, لیکن کچھ پلیئر اسمرفس میں تھے جو آلریڈی گرپرز میں کھیلتے رہے, جیسا علی آغا ہے تھے, پھر اسی طرح ضیاء تھا, پھر افتخار تھا, ٹھیک ہے, اور مطلب یہ پلیئرز پہلے کھیلتے رہے ہیں فٹ سول, اور کچھ علی آغا جو تھا وہ کھیل رہا تھا, لیکن جب ایک ریگولر کھیلنا اور اس ٹیم کے اگینسٹ کھیلنا جو کھیلتے ہی ٹوٹل فٹ بال میں تھے, اور ادھر وہ 7-a-side ہی کھیلتے تھے, ایک دم سے 11-a-side سے آپ سوئچ مار کے واپس 7-a-side آتے ہیں, ان کی اسٹریٹجی ٹوٹلی ڈفرینٹ تھی. لانگ بال یہ نہیں کر پا رہے تھے, ایریلس پہ فوکس تھا, نہیں شارٹ پاسز میں آئے تو شارٹ پاسز ایک غلط پاس ہوتا تھا 7-a-side میں کوئی نہیں گول کر دیتا تھا. فریکشن آف اے سیکنڈ ہوتا ہے ٹوٹل ریئیکشن کے لیے. شروع میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم ایریل بال پہ جائیں, شارٹ بال پہ آئے, شارٹ بال پہ آتے تھے تو اس طرح گول پڑ جاتا, لانگ بال پہ آتے تھے تو وہ اگلے شارٹ کر کے لے آتے تھے, وہ ایک موو بنا لیتے تھے. اور یہ لوگ ایکسپیکٹ یہ کرتے تھے کہ ہم نے ہاف لائن سے آگے چلے گئے تو ہم نے اب شوٹ مارنی ہے بیسیکلی, کیونکہ وہ ایک 11-a-side میں کنسیپٹ ہے کہ آپ اپنی ٹاپ اپنی ٹی پہ جب پہنچتے ہیں یا 25 یارڈ اس کے نزدیک ہیں تو آپ پلیس کر سکتے ہیں, کور مار سکتے ہیں, شوٹ مار سکتے ہیں, آپ کی اگر اچھی شوٹ ہے تو اس طرح کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن اب یہاں پہ کیونکہ پلیئر بھی موجود ہے, ڈیفینڈر ان کا
گول کیپر بھی موجود ہیں, اور یہ 14x7 کا گول ہے بھائی, یہ 11 سائڈ کا گول نہیں ہے, 14 فٹ بائی 7 کا گول, اور اس کے اندر بال پھینکنا, اور کیپرز یہاں پہ پہلے سے ہی ریڈی ہوتے ہیں ڈائیو مارنے کے لیے, اور وہاں پہ وہ بال فوراً گریب کرتے تھے, جس کی وجہ سے انہوں نے کافی نقصان ہوا شروع کے میچز میں. لیکن آہستہ آہستہ سیکھتے انہیں لڑکوں سے, کیونکہ فٹ بال تو کھیلنا نہیں بھولے تھے نا, فٹ بال تو کھیلنی آتی تھی, اسکلز تو وہی ہے, بال بھی وہی ہے, آپ نے بس اپنی تھوڑی امپروومنٹ کرنی ہے کہ کس جگہ پہ کون سے پاسز کرنے اور وہاں پہ رسکی پاسز نہیں کرنے. رسکی پاسز انہوں نے اگنور کیے, لانگ بال سے یہ نیچے گراؤنڈ بال میں آگے, اور انہوں نے ٹوٹلی ڈفرینٹ کر دی میڈ آف سیزن کے بعد. آئی تھنک دی کوالٹی آف اے پلیئر ڈیپینڈس کہ جب وہ اپنا کو شارٹ پیریڈ آف ٹائم میں کس طرح سے اڈیپٹ کر لیتا ہے گیم اینڈ سرکمسٹانسز کے لحاظ سے. بیسیکلی پلیئرز تو وہ ہیں ٹھیک ہے اسی لیے ڈپارٹمنٹ میں, لیکن وہ یہی ہے گریب کرنے کے 5-6 میچز انہیں لگے, 7-8 میچز کرتے کرتے سیٹل ہوتے ہوئے, تو کافی اچھی انہوں نے گیم کی. اور اسی طرح پھر اس سیزن 4 میں ایک وہ ٹیم لانچ ہوئی جس کا نام تھا ڈریم ایف سی, جو بیس لائن چلی گئی, اور سیزن 4 میں ڈریم ایف سی لانچ ہوئی جس میں عمر سعید تھے, حیدر تھے, حیان تھے, پراچا جو ان کے مینیجر تھے وہ تھے, اور ٹوٹلی ڈفرینٹ نئی ایک ٹیم گٹھی ہوئی جو پورے پنڈی اسلام آباد کے لڑکے لے کر آئی. اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ I think for if I say Noobs, تو Noobs کے لحاظ سے تو شاید it was another franchise team, but if someone coming from someone جس نے کھیل چکا ہے game, it was a very different initiative in a sense کہ it was just not a franchise team, it was a team جس کا basically پیچھے back end پہ بہت بڑا massive infrastructure تھا, اور ہے ابھی بھی. if I say it, لیکن آپ دیکھیں it's just not a team جس کو صرف ایک کٹس مل رہی ہیں اور پیسے مل رہے ہیں کھیلنے کو. they had their own grounds, وہ اپنی گراؤنڈس میں ٹریننگ کرتے ہیں, they had their own coaches, مطلب ان کے پاس ریفری اسٹاف سے لے کے ان کے پاس کوچ اسٹاف تک ہے, ان کے پاس گراؤنڈ کا اسٹاف ہے, ان کے پاس گراؤنڈز اپنی ہیں, whenever they want to play, wherever they want to play, وہ وہاں جا کے کھیل سکتے ہیں. تو مطلب considering that, I think it was a much needed structure, جو ایک پراپر آپ کہیں کہ آپ بیس لائن رکھتے ہیں, ٹھیک ہے کہ یار کوئی بھی فرینچائز ٹیم اگر فٹ سال کی بھی آتی ہے تو اس کے پاس یہ سب کچھ ہونا چاہیے. تو آئی تھنک ان دیٹ ایسپیکٹ یہ ڈریم ایف سی واز اے مچ بیٹر انیشیٹو دین دا ریسٹ آف دا ونس جو ابھی تک آئے تھے. پھر اسی طرح الزکی بھی لاسٹ سیزن میں کھیلی ہوئی تھی سیزن 3 میں, اور سیزن 4 میں بھی الزکی آئی, لیکن اس بار الزکی نے ٹاپ کے پلیئرز پکڑے, حمزہ نصرت پکڑا, حسان ظفر پکڑا, ذیشان پکڑا, اور منیب کو پکڑا, اور ان کو لے کر وہ آئے. تو وٹ ڈو یو تھنک کہ بھئی اب کیا ہوگا؟ When Al-Zaki came, team basically 18 ہی کھڑی ہوئی تھی ایک طرح سے. It was 18 in a different kit and a different name, but they even had they had exact MBM exact مسئلہ بات تھا. It was a team ٹھیک ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ ٹیم تو پیل جائے گی اگلوں کو, جس طرح آپ نارمل کہتے ہیں نا دیسی لینگویج کے اندر. تو I was actually shocked and surprised جب مجھے پتا چلا تھا. پھر there were players جو ہمارے ساتھ ہیمبرز میں بھی کھیلتے تھے, نوفل لوگ, وہ بھی سارے اس پیس جا چکے تھے الزکی میں. تو جب ہم نے ان کا اسکواڈ دیکھا نا, ایٹ فرسٹ ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ کیا اسکواڈ لا رہے ہیں. لیٹر آن وہ جب ہم نے ان کی پوسٹوں سے دیکھا کہ بھائی یہ بھی پلیئر آ گیا, وہ بھی پلیئر آ گیا, because they were like the ones جو پراپر لگاتے تھے سائننگ پوسٹ. تو we're like bro they mean business right now. جو آپ کو پتا تھا کہ اب آپ کے پاس ڈریم ایف سی بھی ہے, آپ کے پاس وہاں سے فینکس بھی آ چکی ہے, آپ کے پاس گیرزن بھی آ چکی ہے, آپ کے پاس اب نئی الزکی بھی آ چکی ہے. تو now you knew کہ بھائی لیگ کا اسٹینڈرڈ وہاں ہی ہے. if you were thinking کہ 18 چلی گئی اور لیگ کا اسٹینڈرڈ گر گیا, تو نو, ایک ٹیم گئی ہے, 10 ٹیمیں اور آ جائیں گی آپ کے پاس. اسٹینڈرڈ went there, standard remained there, پلیئرز بھی وہیں رہے, پلیئرز ڈفرنٹ ٹیموں سے آئے. جب آپ کے پاس کوالٹی اسکیٹر اراؤنڈ کی ہے نا ٹیموں کے اندر, تو آپ کے پاس لیگ ایک پراپر اسٹیبل سسٹم پر آ گئی کہ بھائی آپ کوئی بھی ٹیم کچھ بھی کر سکتی ہے. تو وہ اور بھی مزے کی ہو چکی تھی بائی دیٹ مومنٹ. ٹھیک ہے, آپ نے اس سے بات کیا کہ 18 ہی سمجھو ایک طرح سے وہاں کھڑی ہوئی تھی الزکی کے نام پہ. اور اسی طرح پھر میں اگر بات کروں گنرز اس سیزن میں کم بیک کیا, پریمیئر لیگ میں آئی. سیزن 3 میں انہوں نے بی ڈویژن لیگ سے کوالیفائی کیا اور سیزن میں آئی. اور ان کے جو پلیئرز تھے, عبداللہ شاہ, عجب, رانا عباس, پھر حشام جو 18 میں ہی ہیں, اور وہ ان کی طرف سے کھیل رہے تھے, اور انہوں نے کافی ٹف ٹائم دیا, اور ٹاپ 4 میں انہوں نے اپنی جگہ بنائی تھی پلے آفس میں. اس کے بارے میں کیا تھا؟ I would say very honestly, میں آج بھی دوستوں کو کہتا ہوں, if you have to take an example from a team, ٹھیک ہے, جو بہت اچھے اسٹینڈرڈ پہ اور گری ہے, وہ گنرز سے لو, کیونکہ وہ گرے ہیں اور واپس اوپر آئے ہیں. میں یہاں کچھ چھپاؤں گا کچھ نہیں, تو ٹیم ختم ہو جاتی ہے. ایگزیکٹلی, ٹیم ہی ختم ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں ہم چلے گئے, ہم بس ختم, دیٹس اٹ, فنش. انہوں نے وہ نہیں کام کیا, they remained there. Big credit to ارسلان بھائی as well کہ he kept on going. نہیں یار, رانا عباس کو نہیں کریڈٹ, رانا بھائی کو بھی دے دیتے ہیں, ارسلان بھائی کو گروپ کے لیے دیں, صرف گروپ میں موٹیویشن دیتے ہیں وہ ٹیم کی.
even if it's the motivation, ठीक है, तो मैं कहता हूँ कि इस तरह से उन्होंने टीम स्टेबल रखी, उन्होंने सस्टेन करवाई टीम, it was a big thing. देखिए मोटिवेशन देनी हो तो गनर्स के में असलाम मुश्ताक को आगे कर दें, लड़कों को लेकर आना है वहाँ पर खिलाना है तो राना अब्बास को कर दें, और अगर कोई टेक्निकल तरीके से खेलना है उस टीम ने तो अजब खान वहाँ पर मौजूद थे. तो इन्होंने बी डिवीजन लीग भी इसी तरह 2 सीजन अपने गुजारे और मैं वहाँ पे था क्योंकि मैं खुद फैल्कन एफसी से खेल रहा था, तो मुझे पता है कि इन्होंने किस तरह कौन सी टीम, मुझे पता था कि अब इस टाइम राना अब्बास क्या करेगा या अजब क्या करेगा, वो लोग करते थे. और वो अपने जो बी डिवीजन लीग में 2 सीजन उन्होंने लगाए, फिर उसके बाद प्रीमियर लीग में वापस आए. प्रीमियर लीग में 3 कम्बो इनके पास थे, 3 बंदे, असलाम मुश्ताक मोटिवेशन देने के लिए, राना अब्बास पिक एंड ड्रॉप के लिए भी और खिलाने के लिए भी और लड़कों को राजी करने के लिए भी. ठीक है, और अगर टेक्निकल तरीके से खेलना है, इसी कोई मैच ऐसा फंस गया है जो टेक्निकल तरीके से खेलना है, तो अजब खान वहां पर मौजूद है इनको खिलाने के लिए. तो अजब खान के बारे में क्या? I think that name doesn't need any introduction though. He already has introduced himself, ठीक है, पहले playing days में, उसके बाद आप देख लें ट्रिपल ए आपके सामने एग्जांपल है. Since day one he was the coach of theirs, ठीक है, और वो सीजन the guy played, उसके बाद वो बंदा आया, उसने ट्रॉफी उठा के चला गया, ठीक है, प्रीमियर लीग की, मतलब और इससे बड़ी कौन सी ट्रॉफी उसके पास पड़ी हुई है इस्लामाबाद में. सुपर कप भी उन्होंने, सुपर कप भी वो लोग जीत गए, मतलब ही इज लाइक द पेप गार्डियोला, ठीक है. तो मतलब he doesn't need to introduce himself. तो आपको क्या लगता है कि अगर कोई स्पॉन्सर टीम बनाता है तो चुप करके अजब को मैनेजर उठा लेना चाहिए? मैं तो कहता हूं मैं अपनी बना रहा हूं, उनको ले आऊंगा. लेकिन उसके लिए स्पॉन्सर चाहिए, स्पॉन्सर बहुत इंपॉर्टेंट है. रफनेक्स है ना. चलो ठीक है, जब आपके लिए बहुत जल्दी एक और टीम बनने जा रही है जिसका नाम रफनेक्स विद स्पॉन्सर नेम भी होगा, तो बहुत जल्दी आ रही है. फिर इसी तरह अगर हम बात करें ट्रॉल एफसी की, ट्रॉल एफसी सीजन 1 से लेके सीजन 4 तक हमारे साथ खेली, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस. पहले 2 सीजन में टॉप 4 में, इवन के 4th सीजन में भी प्ले ऑफ में आते आते रह गए. पहले की बात करें तो पहले ये समर लीग और हमारी इस तरह की जितनी लीग्स होती थी या स्प्रिंग लीग टोटल की, तो उसमें ये विनर रह चुका है, उसमें भी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी इन लोगों की. तब तक अब्दाली प्लेइंग था और प्लेइंग में खेलता था और टाइम देता था टीम को. अब थोड़ा सा मेरा बाबा हो गया मेरी तरह, तो टाइम नहीं दे पा रहा, बिजनेस की तरफ ज्यादा फोकस है, तो थोड़ा सा टीम की तरफ भी फोकस करे ताकि टीम वापस एक मोटिवेशन में आए. क्योंकि सीनियर प्लेयर टीम में हो तो कुछ ना कोई मोटिवेशन ऑटोमेटिकली आती रहती है कि सीनियर प्लेयर टीम में आ रहा है यार, तो मैं क्यों नहीं आ सकता. इंपॉर्टेंट रोल एक सीनियर प्लेयर का कितना होता है इस टीम के साथ रहना? आई थिंक अगर आपने सीनियर प्लेयर का ही रोल निकालना है ना, तो आजकल मतलब आप लोग कुछ जानने वाले कहेंगे ये रोनाल्डो फैन है, लेकिन उसका भी आप एग्जांपल ले सकते हैं. ही मे नॉट बी परफॉर्मिंग द वे ही यूज्ड टू, लेकिन वो फिर भी उसकी प्रेजेंस एक टीम के अंदर काफी बड़ी मोटिवेशन होती है. उसी तरीके से अब्दाली का ट्रॉल के अंदर इवन टू बी इंक्लूडेड इन द स्क्वाड या इवन टू प्ले फॉर 5 minutes is should be a very big motivation for the rest of the squad. क्योंकि आप ये देखें कि the guy who has performed day in day out for a team for over 7, 8, 9, 10 years, ठीक है, अब अगर वो खेलता भी है उसमें, तो बच्चों को होने, जो नई जनरेशन पीछे से आई है, उनको होना चाहिए यार कि दिस गाय इज अ लिविंग लेजेंड फॉर दिस टीम. उसने खेला है, हम इसको देख के इसके फुटस्टेप्स में जा सकते हैं आगे. तो इट्स अ गुड थिंग कि अब्दाली ने ये चीज़ रियलाइज कर ली पहले ही कि यार मेरी लेग्स अब वो नहीं दे रही हैं मुझे जो मुझे करना चाहिए, तो इसलिए मैं आराम से स्टेप आउट कर लेता हूँ. बट आई वुडंट एनकरेज द फैक्ट कि यार बिल्कुल ही आप स्टेप आउट कर जाएं, आपसे नई गेम खेली जा रही है, आप मैनेजरियल रोल में आ जाएं. लेकिन स्टे देयर, motivate the boys, tell them about the history of the club, tell them about the legacy that club has. Troll is a big name. हम सारे, आई रिमेंबर मैं अभी रिसालपुर में होता था, मैं अभी इस्लामाबाद में इंट्रोड्यूस भी नहीं हुआ था, तो आई न्यू अबाउट वन टीम एंड दैट वाज ट्रॉल एफसी. ठीक है, जो भी नाम था उसका, लेकिन ट्रॉल वाज ट्रॉल. ट्रॉल कर रहे थे सबको, सबको ट्रॉल करते थे. तो इवन व्हेन आई केम फॉर इन 2017 व्हेन आई केम फॉर नेवर जूनियर 5, तो देयर वाज दिस वन टीम जिसको हर किसी को पता था यार ये बहुत फिट टीम है, ट्रॉल. आदिल को मैंने पहली दफा देखा, फॉर मी वाज लाइक यार वो जो होता है ना कि आप टीवी पे देख रहे होते हैं हर बच्चे को, प्लेयर्स को, फिर आप पहली दफा लाइव पे सामने देखते हैं, इट वाज फॉर मी लाइक दैट. ट्रॉल को मैंने पहली दफा अपने सामने देखा खेलते हुए, आई न्यू एट द मोमेंट कि दिस टीम मींस बिजनेस. तो उस वक्त 2017 में तो अब्दाली खुद भी खेलता था, तो आई थिंक ही शुडंट हैव एवर लेफ्ट द टीम. उसको रहना चाहिए था, और अभी भी आ जाए तो बेहतर है. It would mean very big motivation for the boys in that team. हाँ, तो दूसरा अब भी बात करेंगे तो इस लीग में हैमर से खुद बख्श नहीं खेले और हम ढूंढते रहे क्यों नहीं खेले और कहाँ चले गए, इस बारे में क्या ख्याल है? मैं basically I took a shift. I took a shift from 7-a-side back to 11-a-side, क्योंकि जिस तरह से हम खेलते हुए आए थे. I went to Popo, उसके बाद हम लोग कुछ अर्सा पोपो से खेला, then I went to Rovers. But over the time मैंने एक चीज़ realize की, लीग तो निकल गई. लीग में बाय द वे मैंने एक मैच खेला था, टीके से आके खेला था मैंने.
उसकी आपने हाइलाइट्स देखनी है पड़ी हुई है वहाँ जरूर देखिएगा टोटल फुटबॉल यूट्यूब चैनल पे, ये लाइट्स अभी भी मौजूद है। खुद बख्श को अगर लास्ट टाइम फुटबॉल खेलते देखना last time. No, but I thought it was a right time if I wanted to end the game. तो मैं चाह रहा था कि मैं उसको वापस ओरिजिनल गेम पे एंड अप करूँ, ठीक है? 11 साइड जहाँ से शुरू किया वहीं खेल के खत्म करो उसको. I had a beautiful time playing 7-a-side football in total Premier League, ठीक है? Probably the most pinnacle league, ठीक है? इस वक्त अभी तक मैं कह सकता हूँ, अभी भी कह सकता हूँ कि ब्रो मैंने खेला है, मैंने प्रीमियर लीग खेली है. जीता नहीं वो और बात है, लेकिन खेली है मैंने. But it was fun till it lasted. It was an honor. It was an exceptional, say, experience for me to play there. लेकिन वही बात है कि leave football before football leaves you. I took a different path. I love what I do now in media and in running. बाकी I wish the very best of luck to all the teams or all the players who are coming in ahead, ठीक है, खेलने के लिए. I wish the best of luck to even the players. इसमें ना एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा जो आपने ऐड करनी है, वो ये है कि अगर अभी देखें जूनियर प्रीमियर लीग भी हो रही है, उसके 3 सीजन 3 हो रहा है, और इसी तरह यूथ लीग के 2 सीजन हो चुके हैं जो अंडर 16 है, अंडर 19 है, फिर उसके बाद बी डिवीजन लीग है, फिर प्रीमियर लीग है. बेसिकली अच्छी खासी लीग्स पिंडी इस्लामाबाद में इंट्रोड्यूस हो चुकी हैं, और सबका टाइम पीरियड और सारे लड़कों को वही सब कुछ शशके मशके सारी लीग्स में मिल रहे हैं जो प्रीमियर लीग में मिलते हैं. और इसमें यह है कि अगर कल कोई टीम बनती है तो पहला बच्चे का क्या फोकस होना चाहिए, जो करंट टीम बनी हुई है उसमें जाके ज्वाइन कर ले या अकेडमी में ज्वाइन कर ले. आजकल तो काफी अकेडमीज भी खुल चुकी हैं, सारी चीजें चल रही है पीछे बैक एंड पे, लेकिन बात वही है कि होना क्या चाहिए. देखिए, फ्रॉम अ प्लेयर्स पर्सपेक्टिव, अगर आपने गेम सीखनी है और आपने सस्टेन करनी है, आप अपनी बेसिक्स पे फोकस करेंगे, वो आपको अकेडमीज में मिलता है. आप आ जाएंगे टीम के अंदर, अपनी वो जो फ्लेयर होता है ना आपका, यंग ब्लड का फ्लेयर जो होता है, वो आपको शायद टीम भी उठा ले आपको उस वक्त. लेकिन याद रखिएगा, व्हेन यू गो ऑन प्लेइंग अगेंस्ट बिग टीम्स, बिग नेम्स ना, तो आपको डेवलप करने से ज्यादा ना आपको सिर्फ उस कोप अप करने का सिर्फ टाइम मिलता है. आप शायद उस स्पेसिफिक सर्कमस्टांसेस पे अपने को कोऑपरेट कर लेते हैं उन चीज़ों के साथ, लेकिन आप डेवलप नहीं कर पाते हैं अपना कुछ तरह से. गो टू द अकेडमीज, अपनी बेसिक्स ठीक करें, फिर जब आपकी बेसिक्स साफ होंगी ना और आप लीग में आएंगे, बिग टीम्स में खेलेंगे, तो फिर आप इन्वायरमेंट, सर्कमस्टांसेस को बेहतर कॉर्पोरेट करना सीखेंगे. अगर आपकी बेसिक्स ठीक नहीं होंगी ना, तो आप उसके अंदर कहते हैं कि वो जिस तरह से आप डीप वाटर्स में अचानक फेंक दें ना किसी को, उसकी स्विमिंग के बेसिक्स ठीक ही नहीं होते, उसको सिर्फ सर्वाइवल आता है, मैंने सर्वाइव कैसे करना है. तो आई वुड स्टिल सजेस्ट कि गो फॉर द अकेडमीज, बेसिक्स ठीक करें, 2-3 years 4 years जितना टाइम आपको लगता है, देन गो ऑन टू द बिग स्टेज. चलें, ये था हमारा एपिसोड 2 और जिससे वो हो गया कंप्लीट, और हमारे साथ खुद बख्श फिरोज साहब थे. हम आएंगे तीसरे एपिसोड के साथ, नए गेस्ट के साथ, और फिर यही प्रीमियर लीग की बातें लेके. हमारे TPL शो को वॉच कीजिएगा और ड्रीम स्पोर्ट्स टीवी पे. थैंक यू.